बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी काम को करने के लिए आपके अंदर सलाहियतों का एतमाद आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस कहलाता है। जब भी आप ये सोचते हैं कि मैं इस काम को कर सकता हूँ, तो ये सेल्फ कॉन्फिडेंस की अलामत है। पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफरीदी का क्रिकेट के मैदान में एक ही ओवर में मुसलसल छक्के लगाना उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस है। लकी रानी सर्कस में नौजवान का मौत के कुआं में मोटरसाइकिल चलाना सेल्फ कॉन्फिडेंस है। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह का पाकिस्तान बनाना सेल्फ कॉन्फिडेंस है। आइए आज के इस लेक्चर में हम ये देखते हैं कि हम अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपनी शख्सियत को बेहतर बनाकर आप अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बेहतर बना सकते हैं। और शख्सियत में सबसे पहले आपका अपना लिबास है। आप अच्छा लिबास ज़ेब तन करें, आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप ऑफिस के लिए तैयार होकर जाते हैं, अच्छे ड्रेसिंग करते हैं, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। इसी तरह अगर आप अपनी सोच को मुस्बत रखते हैं, तो फिर भी आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा होगा। आप लोगों से जब गुफ्तगू करें तो ठहर ठहर कर गुफ्तगू करें, इससे भी आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह लोगों को देख के मुस्कराएं, आप मुस्कुराहटें तकसीम करें, आपको मुतबादल मुस्कुराहटें ही मिलेंगी। तो इसलिए खुश रहेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह आपने कल के लिए एक प्रोग्राम बनाना है, तो कल के लिए एक शेड्यूल बनाना है। शेड्यूल बना लेंगे, उसके मुताबिक काम करेंगे, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह हम अक्सर बहुत बड़े बड़े मकासद का तयन कर लेते हैं और उन मकासद के हसूल के लिए बड़ी मेहनत भी करते हैं, लेकिन कई दफ़ा हमारे वो मकासद हासिल नहीं होते। तो स्टार्ट में बेहतर ये है कि आप अपने छोटे छोटे मकासद का तयन करें और उन मकासद का तयन करने के बाद उस पर मेहनत शुरू करें। तो जब आप अपने मकासद हासिल कर लेंगे तो फिर आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से माला माल किया हुआ है। आप अपनी आँखों की तरफ देखें, अगर चंद लम्हात के लिए अपनी आँखें बंद करें तो आपको ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि आंखें कितनी बड़ी नेमत है। अगर कान सुने ना तो आपकी क्या हैसियत होगी, आपका दिमाग प्रॉपर काम ना करे तो आपकी क्या हैसियत होगी। तो अल्लाह ताला ने जो आपको नेमतें दी हुई हैं उनको शुमार करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह आपका एक दोस्त है, वो आपके पास किसी मदद के लिए आता है, उसको माली मुआवनत चाहिए या आपको सपोर्ट चाहिए, आपको किसी जगह पे साथ लेके जाना चाहता है, आप उसके साथ चलें, उसके काम आएँ, दूसरों की मदद करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। इसी तरह आप लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाएंगे तो अच्छे ताल्लुकात की बिना पर भी आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होगा। मिसाल के तौर पर आपके दोस्तों के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, आपका किसी एक ऑफिस में काम है तो आप घर में बैठ कर टेलीफोन करते हैं, आपका वो काम हो जाता है। दूसरे ऑफिस में टेलीफोन करते हैं, वहाँ पे भी आपका काम हो जाता है। तो क्या हुआ, ये आपके अच्छे ताल्लुकात की वजह से आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो पैदा हो गया। इसी तरह आप अपने जहन से हर किस्म का डर निकाल दें। आपने डरना है तो सिर्फ एक ज़ात से डरना है और वो ज़ात अल्लाह की ज़ात है। जब आप अल्लाह के सिवा किसी और से नहीं डरेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और जब आप अल्लाह से डरेंगे तो फिर किसी और का डर आपके ज़हन में नहीं होगा और आपके ज़हन में ये बात पुख्ता हो जाएगी कि ज़मीन सारी मुखालिफ हो, फलक भी हो अदब मेरा, बिगड़ता कुछ नहीं यारब, निगहबां हो जो तू मेरा। जब अल्लाह की सपोर्ट आपको हासिल हो जाएगी तो आपके अंदर किसी किस्म का कोई भी डर और खौफ नहीं रहेगा। इसी तरह अपने आप को कामयाबी के लिए हर वक्त तैयार रखें और अपना अज़म रखें कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ और मैं कामयाब होऊंगा। इसी तरह आप अच्छे दोस्तों का इंतखाब करके भी आप कामयाब हो सकते हैं। आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस की दौलत से माला माल हो सकते हैं। और अच्छे दोस्त कौन से होते हैं? अच्छा दोस्त वो होता है जो आपकी मुसीबत में काम आता है। अच्छा दोस्त वो होता है
جو آپ کو ہمیشہ اچھے کام کے لیے موٹیویٹ کرتا ہے. کبھی بھی ناکام اور مایوس قسم کے لوگوں کو دوست نہ بنائیں. تو اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا. کانفیڈنس کو پیدا کرنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ گفتگو کے دوران آئی کنٹیکٹ کا استعمال کریں. جب آپ کسی کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہے ہوں گے تو آپ کے اندر کانفیڈنس ہوگا، اور آپ کو وہ مقاصد، جس مقصد کے لیے آپ بات کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کو بہت اچھے انداز میں مل جائے گا. اسی طرح کانفیڈنس حاصل کرنے کا ایک بہترین طریقہ جو ہے وہ ہے پریکٹس، کیونکہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. گر تو میں خواہی کہ باشی خوش نویس، میں نویسو میں نویسو میں نویس. اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تو خوش نویس بن جائے، تیری لکھائی بہت اچھی ہو جائے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ تو پریکٹس کرتا رہے. ایک وقت آئے گا کہ تو ایک اچھا خطاط بن جائے گا. تو یہی حال ہے کہ آپ کسی بھی کام میں مہارت حاصل کر لیں گے تو آپ کے اندر کانفیڈنس پیدا ہو جائے گا. اسی طرح کانفیڈنس پیدا کرنے کے لیے آپ اچھی کتب کا مطالعہ کریں، اور سب سے اچھی کتاب جو ہے ہمارے سامنے مسلمان ہونے کی حیثیت سے قرآن مجید ہے، اور یہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے. آپ قرآن مجید کو پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں. اسی طرح احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کریں. اسی طرح اچھی اچھی کتابیں جو ہیں آپ ان کا مطالعہ کریں. ایسی کتابوں کا مطالعہ کریں جو آپ کو موٹیویٹ رکھیں اور آپ ہر وقت کام کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ کسی وقت کانفیڈنس لوز کرنے لگیں تو یہ کتابیں آپ کو دوبارہ موٹیویٹ کر دیں. اس طرح کا آپ کام کریں تو آپ یقیناً کامیاب ہو جائیں گے. اسی طرح آپ کسی پبلک میٹنگ میں کھڑے ہو کے کوئی سوال پوچھیں. ایک میٹنگ ہو رہی ہے، اس میں کھڑے ہو کے آپ سوال پوچھیں گے تو اس کے اندر بھی آپ کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا. اور اسی طرح ایک فنکشن ہے، اس میں رضا کارانہ طور پر بطور مقرر اپنا نام پیش کر دیں. جب آپ تیار ہیں یا نہیں ہیں، لیکن آپ نے اپنا نام پیش کر دیا اور 5-10 منٹ کے اندر اپنے آپ کو موٹیویٹ کر کے آپ اس میدان میں چلے جائیں اور لوگوں کے سامنے جا کے اپنی گفتگو کو اچھے انداز میں جو ہے وہ بیان کریں گے. کیونکہ ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا کہ ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، اور بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو. تو آپ لوگوں کے ساتھ اچھے انداز میں گفتگو کریں، اور اسی طرح لوگوں کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائیں، اور اچھے تعلقات کی بنا پہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. اسی طرح آپ اپنے آپ کو کھیل کے میدان میں لے کے جائیں، وہاں آپ بہت سی چیزیں سیکھیں گے جن میں ایک بہت بڑی دولت جو ہے وہ کانفیڈنس کی دولت بھی ہے. اور اسی طرح آپ اپنے آپ کو چیلنجز کو فیس کرنے کا عادی بنا لیں. ناکامیاں جو ہیں ان کو تسلیم کریں، اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر وقت پرعزم رہیں. کیونکہ اگر بندہ پرعزم ہوگا تو وہ کامیاب ہوگا، اور اس کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا. راہ کو مشکل و آسان نہیں دیکھا جاتا، عزم کامل ہو تو امکان نہیں دیکھا جاتا. ڈوبنے والے میں منزل کی لگن ہوتی ہے، عشق میں ساحل و طوفان نہیں دیکھا جاتا. اور ہمت ہے تو پیدا کر فردوس بری اپنا، مانگی ہوئی جنت سے جہنم کا عذاب اچھا.